ईरान का एक सर्विलेंस ड्रोन उड़ा, उसने अमेरिकी बहरी बेड़े की जासूसी की और डाटा आराम से ईरान तक मुंतकिल कर दिया। ये तो एक सर्विलेंस ड्रोन की कहानी है। ईरान के पास ऐसे हज़ारों ड्रोन्स मौजूद हैं जो ना सिर्फ सर्विलेंस कर सकते हैं बल्कि अटैकिंग ड्रोन्स भी हैं। आज आमिर भाई से ईरान के अटैकिंग ड्रोन्स की कहानी सुनते हैं। आमिर भाई, ईरान के पास जो मौजूद हैं ड्रोन्स, उनके बारे में बताइएगा। बिल्कुल आपने सही सवाल किया। और क्योंकि कल से जो ड्रोन का फाइट हुई है F-35 के साथ, सी के साथ, उसके बाद से बहुत सारे लोगों का इश्तियाक है कि क्या ईरान के पास रशियन टेक्नोलॉजी के ड्रोन्स हैं, चाइना मदद कर रहा है, तुर्की के ड्रोन्स हैं, किस मुल्क की टेक्नोलॉजी है, पाकिस्तान के ड्रोन्स हैं, किस मुल्क की टेक्नोलॉजी है जो ईरान इस्तेमाल कर रहा है। तो सबसे पहली बात तो ये है कि ईरान इस वक्त इस्लामी दुनिया का या इस खत्ते का वो मुल्क है जिसके पास सबसे ज़्यादा ड्रोन्स हैं। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इसके ड्रोन्स जो हैं, ड्रोन्स टेक्नोलॉजी जो है, ये बहुत पहले इस गेम में आ गया। सही। तुर्की बाद में आया, उसके बाद पाकिस्तान आया और बाकी इस्लामी ममालिक तो सोए हुए हैं, वो इस तरफ आए ही नहीं। तो ड्रोन्स टेक्नोलॉजी के अंदर इन्होंने शुरू में रशियन टेक्नोलॉजी जो थी उसको इस्तेमाल किया था और उसी की एक सीरीज़ थी जिसको शायद सीरीज़ कहते हैं। बिल्कुल। इसी सीरीज़ का एक 139 जो है, जिसके मतलब हमने हाँ जी, पूरा व्लॉग किया था जिसने सर्विलेंस की है हाल ही में अब्राहम लिंकन की, वो इसी शायद सीरीज़ से ही तल्लक रखता है। लेकिन ईरान ने टेक्नोलॉजी हासिल करने के बाद उस टेक्नोलॉजी पर जिसको कहते हैं मक्खी पे मक्खी नहीं मारी या नकल पे नकल नहीं बनाई, उन्होंने उस टेक्नोलॉजी को जो है बेहतर से बेहतर करने की कोशिश की। तो इसी कोशिश में वो अपने भी ड्रोन्स बनाने में कामयाब हो गया, जो कि बहुत ही ख़तरनाक है। यानी मैं आपको सिर्फ एक बात बता देता हूँ कि इस वक्त भी ईरान के पास वो ड्रोन्स मौजूद हैं जो इजराइल के एक कोने से दूसरे कोने तक उसकी बैंड बजा सकते हैं। और ये बैंड इसलिए भी बजा सकते हैं कि इस वक्त दुनिया में इस खत्ते के अंदर जितने ममालिक हैं बशमूल अमेरिका, अगर किसी के ड्रोन्स की स्वाम टेक्नोलॉजी बेहतर है जिसको 10 में से 9 पॉइंट्स दिए जा सकते हैं तो वो ईरान है। ज़बरदस्त। स्वाम टेक्नोलॉजी आप समझे कि एक ड्रोन दूसरे ड्रोन के साथ कम्युनिकेट कर रहा होता है। यानी ड्रोन्स हवा में उड़ रहे हैं और दोनों आपस में भी कम्युनिकेट कर रहे ये हैं। दुनिया के बाकी ममालिक भी करते हैं, लेकिन जो बेहतरीन टेक्नोलॉजी इस वक्त है वो ईरान के पास है। ईरान का जो इस वक्त ड्रोन सीरीज़ है उसके मतलब मैं कुछ बता दूं। 139 के मतलब तो मैंने बता दिया कि वो जासूसी के लिए ड्रोन है। और ये कामाकाजी शाहिद सीरीज़ जितनी है ये कामाकाजी ड्रोन्स पर मुश्तमिल है। ये कामाकाजी क्या होता है? कामाकाजी जापानी एक टर्म है, दूसरी जंग अज़ीम में आई थी जब पायलट्स अपना जहाज़ उड़ाते थे और पर्ल हार्बर अमेरिका में बहरी जहाज़ों के ऊपर गिराते थे, यानी उनको खुदकुश उनको कामाकाजी कहा जाता है। तो ये कामाकाजी सीरीज़ है जिसको शायद कहा जाता है शायद 136। इसका जो एक ड्रोन है वो 2500 किलोमीटर तक उसकी रेंज है, यानी 25 किलोमीटर तक उसको कंट्रोल किया जा सकता है। और ये इस्तेमाल शुदा है जंगों में, यानी मशरक़ वस्ता में ये इस्तेमाल हो चुका है और यूक्रेन की जंग में इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो है, यानी रशिया ने यूक्रेन के खिलाफ ये ड्रोन्स इस्तेमाल किए हैं। और ये 50 किलो तक धमाका हेज मवाद जो है अपने साथ ले जा सकता है। और ये एक ख़तरनाक, इसको कहा जाता है ये ख़तरनाक कामाकाजी है। ये मिसाइल ये जो ड्रोन है ये बहुत ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पर जाकर 136 पर जाकर उन्होंने, यानी शायद 136 पर उन्होंने वो तजर्बात किए हैं ताकि इसकी स्टेल टेक्नोलॉजी को जितना महफूज और मजबूत बनाया जा सके उसको बना ले। इसके बाद शायद 129 है, ये जासूस है, इसमें कैमरे हैं और ये HD कैमराज़ हैं, यानी इसके अंदर नाइट विजन HD कैमराज़ हैं जो आपको रियल टाइम में ऐसा डाटा फराहम करते हैं जो डाटा जो है कोई और फराहम नहीं कर सकता। ऐसी तस्वीर, ऐसी मूविंग फिल्में जो ड्रोन्स की जासूसी के काम आती हैं वो इस ड्रोन के ज़रिए किए जा सकती हैं। लेकिन ये प्लस है, ये जासूसी के साथ साथ हमलावर भी है, यानी दोनों खसूसियात मौजूद हैं जी। इसमें बेहतरीन नाइट विजन कैमरे भी मौजूद हैं जो HD क्वालिटी के हैं। इसके साथ साथ इसमें बारूदी मवाद भी जो है वो भी ले जाया जा सकता है ताकि इसी कामाकाजी, क्योंकि शायद सीरीज़ मैंने आपको बता दिया कि कामाकाजी सीरीज़ है, इसमें ड्रोन ने ख़ुद को तबाह ही करना है। यानी ये वहाँ की तस्वीर और वहाँ की वीडियो बना के अपने कंट्रोल सेंटर को पहुँचाए और उसके बाद एक खुदकुश बम्बार की तरह अपने हदफ को निशाना बनाते हुए
वहाँ पर अपने आप को तबाह कर लें। اور اسی طرح سے شاہد سیریز کا اگلی جو پیشکش ہے وہ شاہد 1 to 9 ہے. یہ پیورلی جاسوس جو ہے ڈرون ہے اور یہ آپ کو جو 1700 کلومیٹر تک جو ہے سرویلنس کر سکتا ہے. اس کی خاص بات یہ ہے عدیل بھائی کہ یہ سمندر میں بہت اچھی کارکردگی دکھاتا ہے. یعنی سمندر کے اندر آپ کو یہ 1700 کلومیٹر تک کوئی بھی موونگ چیز ہے یا جو بھی چیزیں ہیں اس کے متعلق یہ آپ کو معلومات اور ڈیٹا جو ہے فراہم کر سکتا ہے. یہ وہ شاہد سیریز ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ رشین ٹیکنالوجی لی تھی لیکن اس کے بعد ایران نے اس میں بہتری سے بہتری لاتے گئے. اس کے بعد ان کا مہاجر سیریز آتی ہے جی اور مہاجر 3 مہاجر 5 مہاجر 6 یہ سیریز ہے. یہ بھی ڈرونز ہیں. ان میں جو زیادہ تر ڈرونز ہیں وہ جاسوسی کے لیے کام آتے ہیں. یعنی وہ ایسے ڈرونز ہیں جن میں کیمرے ہیں اور یہ کیمرے جو ہیں اپنے اس کنٹرول سینٹر تک وہ تمام معلومات جو کہ درکار ہوتی ہے اور خاص کر وہ معلومات جس سے ٹارگٹ سیٹ کیا جاتا ہے. یہ ذرا سمجھنے والی چیز ہے. اچھا پوائنٹ ہے, یہ اچھی بات ہے. ہاں جی, اگر آپ نے کسی ہدف کو نشانہ بنانا ہے تو آپ نے اگر اس پر میزائل فائر کرنا ہے تو آپ کو اس کی پوری ڈائمنشن چاہیے ہوتی ہے. جو میں نے پچھلے ولاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ ابراہیم لنکن کو شاید اب موو کیا جائے گا, اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ڈیٹا جو اس نے دیا ہوگا اس میں وہ ڈائمنشن بھی شامل ہوں گی. اس میں ہوا کا رخ, سمندر, بادل, یہ سب چیزیں کو غور کرنے کے بعد جو ہے ایک میزائل کو ٹارگیٹڈ کیا جاتا ہے اور جب ٹارگیٹڈ کیا جاتا ہے تو آپ کو یہ سارا ڈیٹا آپ کے لیے بڑا قیمتی ہوتا ہے. یہ ڈرونز جو ہیں اسی کام آتے ہیں. اس کے بعد ابابیل سیریز ہے, یہ بھی نگرانی اور ٹارگٹ کے ہی کام آتے ہیں. ان کا نام جو ہے ابابیل اسی لیے رکھا گیا آپ نے اصحاب فیل, سورہ فیل والا جو ہے قرآن پاک میں سورہ فیل والا جو ہے ابابیلوں نے کیسے ہاتھیوں کو نشانہ بنایا اور انہیں بس بنا دیا. جی اب آ جائے دوسرے دو خطرناک ترین ڈرونز کی جانب. ایک کا نام قطرس ہے جی اور دوسرے کا نام, یہ 2000 کلومیٹر تھے. یہ میں نے جو کہا تھا کہ اسرائیل کی بینڈ بجا سکتے ہیں, یہ وہ ڈرونز ہیں جو بھاری اسلحہ, بھاری بارود اور کیمریز لے کر جاتے ہیں اور اپنے ٹارگٹ کو چھوڑتے نہیں ہیں. یہ مکمل طور پر قطرس جو ہیں اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے حامل ڈرونز ہیں اور یہ ٹیکنالوجی جو ہے خطے میں ابھی کسی اور ملک کے پاس نہیں ہے. یعنی اس جیسا ڈرون جو ہے ابھی کسی ملک کے پاس نہیں ہے. اور دوسرا اس کا کہان سیریز ہے جس کی رینج 3000 کلومیٹر تک ہے. یعنی 2000 کلومیٹر کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل کے کچھ علاقے, لیکن 3000 کلومیٹر کا مطلب یہ ہے کہ سارا کا سارا اسرائیل جو ہے اس کے نشانے پر. اگر اسرائیل نشانے پر ہے تو آپ سمجھے کہ پورا مڈل ایسٹ اس کے نشانے پر ہے. تو ایران کے ڈرونز جو ہیں یہ انتہائی طاقتور اور انتہائی اچھی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کے حامل ہیں اور یہ وہ ڈرونز ہیں جو ایران کو اگر امریکہ کے ساتھ اللہ نہ کرے جنگ ہوتی ہے تو ایران کے سب سے بڑے مددگار یہی ڈرونز ہوں گے جو لمحہ بلمحہ نہ صرف ڈیٹا بلکہ ٹارگیٹ سیٹ کرنے میں بھی مدد کریں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ ڈرونز انتہائی سستی ٹیکنالوجی کے ساتھ, یعنی سستی سے مراد یہ نہیں ہے کہ کم تر ہیں, سستی سے مراد یہ ہے کہ مقامی سطح پر تیار کردہ پرزوں کے ساتھ جو ہے اس کو بنایا گیا ہے. اس کے لیے ٹیکنالوجی کے لیے ان کو کسی ملک کے سرٹیفکیٹ کی یا کسی ملک کی اجازت کی, جس طرح سے امریکہ کی باقی ممالک کی ہوتی ہے کہ ہم سے ہی آپ لیں گے پرزے, یہ ان کی اپنی ٹیکنالوجیز پر مشتمل ہیں اور انہوں نے بہت بڑی تعداد میں بہت زیادہ سرچ کرتا رہا, میں ڈیپ بھی گیا بہت زیادہ کہ مجھے کسی طریقے سے ان کے تعداد کا اندازہ ہو, لیکن جہاں تک بھی گیا ایون ایرانی آرمی جو ہے اس کے بھی ویب سائٹس کے اندر تعداد نہیں بتائی گئی ہے, لیکن یہ ایک جملہ ضرور ملا کہ بہت بڑی تعداد میں تیار کیے گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ سوام ٹیکنالوجی کے حامل ہیں اور جال بن سکتے ہیں تو میری بات وہ درست ہے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈرونز جو ہیں وہ جال بنیں گے اور یہ جو جال ہوگا اس میں سے کسی میزائل کا یا کسی اور چیز کا نکلنا جو ہے ناممکن ہو جائے گا. تو ایران جو ہے اپنے ڈرونز پر بہت زیادہ کام کر رہا ہے اور ابھی میں نے F313 کی بات نہیں کی جو کہ ایئر ٹو ایئر میزائل بھی رکھتا ہے, اس پر میں پوری تفصیلاً بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ وہ ایک بنا پائلٹ کا جہاز ہے اور اس کے اندر کیا کیا, اس کی سپیڈ کیا ہے, اس کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کیا ہے, اس کے میزائلز کون سے ہیں اور کس خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ چین کا کون سا میزائل فٹ ہے کہ کسی دوسرے بھی لوگ. بہت شکریہ عامر رضا جی. بالکل عامر رضا نے بڑی تفصیل کے ساتھ آپ کو ایرانی ڈرونز کے بارے میں بتایا. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.